अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं PN न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपके साथ सादिया बतूल। हमास के सरबराह इस्माइल हनिया ईरान में कातिलाना हमले में शहीद। ईरानी सिक्योरिटी हुकाम और हमास के मुताबिक इस्माइल हनिया को इसराइल ने निशाना बनाया। इस्माइल हनिया को तेहरान में उनकी रिहाइशगाह पर गाइडेड मिसाइल से निशाना बनाया गया। इस्माइल हनिया ईरानी सदर की तकरीब हलबरदारी में शिरकत के लिए तेहरान गए थे। मिसाइल हमले में इस्माइल हनिया का मुहाफिज भी शहीद हो गया। हमास रहनुमा शहीद इस्माइल हनिया की नमाज जनाजा तेहरान में अदा की जाएगी। तदफीन जुमे को कतर के दारुल हुकूमत दोहा में की जाएगी। ईरान का 3 रोज़ा सोग का ऐलान। शहीद इस्माइल हनिया के बेटे कहते हैं कि आज़ादी के हसूल तक हमास मुज़ाहमत जारी रखेगा। मेरे वालिद ने हर रोज़ अपने आप को शहीद किया। वालिद की शहादत पर सर फ़ख्र से बुलंद है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से इंसदाद पोलियो की कौमी टीम की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुल्क में पोलियो का चैलेंज मौजूद होना तशवीशनाक है। वज़ीर-ए-आज़म की पोलियो के खात्मे के लिए तमाम वसाइल बुरोएकार लाने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल हल करने के लिए मुतहरिक। गिलगित बल्तिस्तान के मसाइल से मुतालिक वज़ीर ख़ज़ाना औरंगज़ेब खान की ज़ेर सदारत अहम इजलास। बजट, बिजली, तरक्याती प्रोजेक्ट्स की तकमील और गिलगित बल्तिस्तान एयरपोर्ट की बहाली से मुतालिक अहम फैसले। इस्माइल हनिया की शहादत। अमरीका ने इसराइल के दिफा का ऐलान कर दिया। अमरीकी वज़ीर दिफा लाइडस्टन कहते हैं कि इसराइल पर किसी भी हमले की सूरत में इसका दिफा करेंगे। मशरकी वस्ती जंग नागुज़ीर नहीं, कशीदगी कम करने की कोशिश की है। तर्जुमान इसराइली फ़ौज डैनियल हैगरी ने अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हर तरह की सूरत हाल का सामना करने के लिए तैयार हैं। मामलात को जंग के बगैर दुरुस्त करना चाहते हैं। हमास सियासी विंग के सरबराह इस्माइल हनिया की शहादत पर तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलूच का कहना है, पाकिस्तान इस्माइल हनिया के कत्ल की मज़म्मत करता है। पाकिस्तान इस्माइल हनिया के अहले खाना और फ़लस्तीनी अवाम के साथ इजहार ताज़ियत करते हैं। पाकिस्तान दहशतगर्दी की तमाम शक्लों और मुज़ाहरों की मज़म्मत करता है। इस्माइल हनिया की शहादत से अमन की कोशिश को नुकसान पहुँचा है। साबिक अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने इस्माइल हनिया की शहादत को अफसोसनाक करार दे दिया। इसराइली हमले में इस्माइल हनिया की शहादत की मज़म्मत की। कहा, इसराइल के खिलाफ जदोजहद में इस्माइल हनिया की खिदमात नाकाबिले फरामोश हैं। उम्मत मुस्लिमा को फ़लस्तीनी अवाम के लिए मुत्तहद होना होगा। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलूच का कहना है, इस्माइल हनिया जुर्रत और बहादुरी का इस्तारा थे। कभी भी उनके चेहरे पर खौफ नहीं। ख़ानदान की शहादत के बाद भी पुरसकून और मजबूत रहे। इस्माइल हनिया 1962 में गजा के मगरब में पनाह गुज़ीन कैंप में पैदा हुए। इस्माइल हनिया खालिद मशल की जगह 2017 में हमास के सरबराह मुंतखब हुए। इस्माइल हनिया मुसलसल 3 साल इसराइली जेलों में कैद रहे। गजा में इस्लामी यूनिवर्सिटी में भी मुख्तलिफ ओहदों पर काम किया। चंद माह कबल गजा में इसराइली फ़ज़ाई हमले में इस्माइल हनिया के 3 बेटे और 4 पोते पोतियाँ शहीद हुए थे। इसराइल का बैरूत में हिज़्बुल्लाह के सीनियर कमांडर को निशाना बनाने का दावा। इसराइली फ़ौज के मुताबिक हिज़्बुल्लाह कमांडर मजिदुल शम्स पर रॉकेट हमलों में मुलव्वस था। इसराइल के अखबार के मुताबिक इसराइली फ़ौज ने हिज़्बुल्लाह के अहम तरीन कमांडर को निशाना बनाया, तहम वो हमले में महफूज रहे। इसराइल के बैरूत पर ड्रोन हमलों में लबनानी वज़ारत सेहत के मुताबिक 3 अफराद शहीद, बच्चों समेत 74 अफराद ज़ख्मी हुए। बानी PTI किससे मुज़ाकरात करेंगे किससे नहीं, ये अल्लाह ही जानता है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, MQM के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने तवानाई बहरान पर वज़ीर तवानाई से बात की है। जमात इस्लामी के धरने पर कमेटी बनी है जो मुज़ाकरात कर रही है। बलूचिस्तान का धरना सूबाई मामला है, हम ताउन कर रहे हैं। पारा चनार में तसादुम ज़मीन के तनाज़े पर शुरू हुआ। कायमा कमेटी पार्लिमानी अमूर ने इलेक्शन तरमीमी बिल 2024 की मंजूरी दे दी। बिल के हक में 6 और मुखालफत में 4 अरकान ने वोट दिया।
GAI کی رکن اسمبلی شاہدہ اختر علی نے ووٹنگ میں حصہ نہیں لیا۔ جماعت اسلامی کا راولپنڈی میں دھرنے کا چھٹا روز، جماعت اسلامی کے کارکن لیاقت باغ میں مری روڈ پر موجود۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے دھرنے سے خطاب میں کہا، اسماعیل ہنیہ کی شہادت ہزاروں مجاہد پیدا کرے گی۔ مغرب کے بعد اسماعیل ہنیہ کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کریں گے۔ اسرائیل کی انسانیت دشمنی کو امریکہ سپورٹ کر رہا ہے۔ اسرائیل کی دہشت گردی کی امریکہ پشت پناہی کر رہا ہے۔ حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ کی شہادت کی وجہ سے جماعت اسلامی نے گورنر ہاؤس کراچی میں دھرنا مؤخر کر دیا۔ FBR کی کارکردگی پر تنقید، چیئرمین FBR ملک زبیر امجد ٹوانا دل برداشتہ۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ چیئرمین FBR نے قبل از وقت ریٹائرمنٹ لینے کا فیصلہ کر لیا، مراسلہ بھی لکھ دیا۔ گجرات میں PTI کارکنوں کا اینٹی کرپشن ٹیم پر حملہ، PTI کارکن زیر حراست MNA حاجی امتیاز احمد کو چھڑا کر فرار ہو گئے۔ اینٹی کرپشن ٹیم حاجی امتیاز احمد کو تفتیش کے لیے منڈی بہاؤالدین لے کر گئی تھی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے MNA حمید حسین کی قیادت میں کرم سے تعلق رکھنے والے وفد کی ملاقات، وزیر داخلہ کا کرم میں پیش آنے والے واقعات پر تفتیش کا اظہار۔ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ دو گروپوں کے درمیان تصادم کو غلط رنگ دیا گیا، علاقے کی سرکردہ شخصیات کو معاملے کے پائیدار حل کے لیے اپنا مثبت کردار ادا کرنا چاہیے۔ حکومت معاملے کے حل کے لیے ہر ممکن معاونت فراہم کرے گی۔ ایران کا دہشت گردی کے پیش نظر افغانستان کے ساتھ بارڈر سیل کرنے کا فیصلہ۔ افغانستان میں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے خطے میں دہشت گردی میں اضافہ۔ ایرانی وزیر داخلہ کا مستقبل میں غیر قانونی افغان شہریوں کی ایران میں داخلے کو روکنے کے لیے سخت اقدامات کا عندیہ۔ کہتے ہیں 300 کلومیٹر لمبی 4 میٹر اونچی دیوار تعمیر کی جائے گی۔ خلیل الرحمان قمر ہنی ٹریپ کیس میں پیش رفت، آمنہ عروج کے 8 شریک ملزمان کی شناخت پریڈ میں شناخت ہو گئی۔ خلیل الرحمان قمر نے جیل میں ملزمان کو شناخت کیا۔ شناخت پریڈ میں شناخت ہونے والے ملزم انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش، آمنہ عروج کی بہن اور حسن شاہ کی عزیزہ کو بھی پیش کیا گیا۔ خلیل الرحمان قمر نے بیان دیا کہ آمنہ عروج کی بہن کا اغوا میں کوئی کردار نہیں۔ گرجتے برستے بادلوں کے ڈیرے، کراچی میں بادل برس پڑے، ڈیفنس اور اطراف میں رم جھم، ملیر کالا بوٹ میں تیز بارش، سندھ کے دیگر علاقوں میں بارش کا امکان، اسلام آباد، پنجاب، بالائی خیبر پختونخوا، جنوبی بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل برس سکتے ہیں۔ 1 اگست سے 6 اگست تک ملک میں شدید مونسون بارشوں کی پیش گوئی، مری گلیات بلوچستان میں لینڈ سلائیڈنگ کا خدشہ، ندی نالوں اور دریاؤں میں سیلابی صورتحال ہو سکتی ہے۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں 2 ماہ کی کم ترین سطح پر آ گئیں۔ برنٹ خام تیل کی قیمت $78.46 فی بیرل پر آ گئی۔ امریکی WTI خام تیل کی قیمت $75 فی بیرل ہو گئی۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں کمی کی وجہ سے پاکستان میں بھی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا امکان۔ اور رواں مالی سال پاکستان کی آؤٹ لک مستحکم ہے، اسٹینڈرڈ اینڈ پورس کی پاکستانی معیشت رپورٹ جاری کر دی گئی۔ S&P کے مطابق قرض کی ادائیگی کے لیے پاکستان کا غیر ملکی امداد پر انحصار ہے، سیاسی خطرات اور مہنگائی، اصلاحات اور معیشت کے لیے خطرہ ہے۔ بھاری قرض کی ادائیگی سے پاکستان